अस्सलाम वालेकुम। अब तक की खबर के साथ मैं हूं आसफा जहरा। सबसे पहले अब तक हेडलाइंस। अबुधाबी का पाकिस्तान के लिए $20 करोड़ की सपोर्ट फंड का ऐलान। वली अहद मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान की इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात के फरोग और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वली अहद का दो तरफा स्ट्रेटेजिक अहमियत पर जोर। पाकिस्तान की तेज रफ्तार तरक्की के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। वज़ीर आज़म की मसला कश्मीर पर ब्रीफिंग। मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान ज़ुहराने में शिरकत के बाद वतन वापस रवाना हो गए। अबुधाबी का सपोर्ट फंड छोटे कारोबार और रोजगार के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख कहते हैं इमदाद का ऐलान दोनों मुल्कों के दरमियान मजबूत इक़्तिसादी ताल्लुकात का इज़हार है। फिरदौसा शिकवा ने कहा कि पाकिस्तान के खित्ते में पोजीशन मुस्तहकम हो रही है। मौजूदा क़यादत को अपने बच्चों की नहीं बल्कि कौम की फिक्र है। आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल आज कौमी असेंबली में पेश कर दिया जाएगा। नवाज शरीफ की हिदायत पर नून लीग का बिल की गैर मशरूत हिमायत का ऐलान। पीपल्स पार्टी ने दीगर जमातों से मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया। बिलावल का तरमीम के लिए पार्लिमानी कवायद बरूए कार लाने पर जोर। पीटीआई के पार्लिमानी पार्टी का इजलास 7 सुबह तलब। आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल मुत्तफिका तौर पर पास करवाने का मिशन। हुकूमती वफ्द की नून लीग के बाद पीपल्स पार्टी की क़यादत से भी मुलाकात। हुकूमत और अपोजिशन की पार्लिमानी मुशावरती कमेटी का भी इजलास। वज़ीर कानून फरूग नसीम तियरका ने असेंबली को तफसीली ब्रीफिंग। मुशावरती कमेटी आज सुबह 10 बजे दोबारा सर जोड़ेगी। नए आर्मी चीफ की तैनाती वजीर आजम की सिफारिश पर सदर करेंगे। आर्मी चीफ को 3 साल की तौसीह दी जा सकेगी। आर्मी एक्ट में तरमीम का मुसव्वदा अब तक ने हासिल कर लिया। वजीर आजम को तीनों सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत में तौसीह का इख्तियार हासिल होगा। तैनाती और तौसीह को अदालत में चैलेंज भी नहीं किया जा सकेगा। नैब ऑर्डिनेंस में तब्दीली का मुश्किल फैसला कारोबारी तबके और ब्यूरोक्रेट्स के लिए किया गया। नैब से खौफजदा ब्यूरोक्रेसी का किरदार महदूद हो गया था। वजीर आजम इमरान खान का इस्लामाबाद में सिविल सर्वेंट से खिताब। कहते हैं बगैर पढ़े ऑर्डिनेंस पर तनकीद करना अफसोसनाक है। सनतें चलेंगी तो पैसा आएगा। मुल्क की आमदन का आधा हिस्सा तो कर्जों के सूद में चला जाता है। मौशी इस्तेहकाम के लिए गवर्नेंस को बेहतर करना होगा। नियाजी नैब गठजोड़ ने मईशत और गवर्नेंस को तबाह कर दिया। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब के वजीर आजम के खिताब पर रद्द-ए-अमल। कहती है कि नवाज शरीफ ने कर्ज लिया तो कौम पर लगाया। आपने तो 11,000 अरब का तारीखी कर्ज लेकर एक ईंट भी नहीं लगाई। इमरान खान के जाने के बाद ये सनत चल सकेगी। ब्यूरोक्रेट्स और कारोबारी बरादरी एहतिसाब से नहीं, नैब नियाजी गठजोड़ से खौफजदा थी। राना सनाउल्लाह से आमदन से जायद असासों की तहकीकात का आगाज। लीगी रहनुमा की नैब में पेशी। कहते हैं हुकूमत अपने लोगों को बचाने के लिए नैब ऑर्डिनेंस लाई है। न पहले केस में कुछ मिला न अब मिलेगा। एहसन इकबाल का नैब ऑर्डिनेंस से फायदा न उठाने का ऐलान। नैब को नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में करप्शन साबित करने का चैलेंज। नवाज शरीफ का लंदन के रॉयल ब्रॉम्पटन हॉस्पिटल में तिब्बी मुआयना। नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स अभी तक मुतवाज़िन न हो सके। तबीयत ना संभलने पर नवाज शरीफ को अमरीका या जेनेवा मुंतकिल किए जाने का भी इम्कान। जहर खुरानी से मुतालिक टेस्ट के नमूने अमरीका भिजवा दिए गए। खैबर पख्तूनख्वा में पोलियो से मजीद 5 बच्चे उम्र भर के लिए मासूर। टांक में 2, बन्नू, डेरा इस्माइल खान और मोहम्मद में एक केस रिपोर्ट हुआ। खैबर पख्तूनख्वा में पोलियो केसेस की तादाद 88 हो गई। सिंध में भी पोलियो का एक और केस सामने आ गया। दादू में 5 माह के बच्चे में पोलियो वायरस की तस्दीक। ट्रांसपोर्टर्स ने भारी जुर्मानों के खिलाफ पहिया जाम हड़ताल कर दी। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर के
ٹرانسپورٹرز کے ساتھ مذاکرات کامیاب ہو گئے، ٹرانسپورٹرز پر عائد جرمانوں میں اضافہ معطل۔ سخت سردی اور گیس نایاب ہو گئی، کراچی سمیت ملک بھر کے عوام شدید پریشانی کا شکار، لوگ لکڑیوں پر کھانا بنانے لگے، ایل پی جی مہنگی ہونے کے باعث عوام مزید پریشان، سندھ بھر میں سی این جی اسٹیشنز 8 گھنٹے کے لیے کھل گئے۔ پاکستانی سفارتخانے کی کوششیں رنگ لے آئیں، افغان خفیہ ایجنسی کے اہلکاروں کے ہاتھوں اغوا ہونے والے سعید اللہ رہا، پاکستانی شہری سعید اللہ کو این ڈی ایس نے کابل سے اغوا کیا تھا۔ کوئٹہ اور زیارت میں سال نو کی پہلی برفباری -10 ڈگری کے ساتھ اسکردو سرترین مقام، بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش اور برفباری کا امکان، کراچی میں کل سے سردی کی شدت میں کمی کا امکان، 6 اور 7 جنوری کو ہلکی بارش متوقع۔ السلام علیکم، اب تک خبر کے ساتھ میں ہوں آصفہ زہرا۔ سب سے پہلے اب تک ہیڈ لائنز۔ ابوظہبی کا پاکستان کے لیے $20 کروڑ کی سپورٹ فنڈ کا اعلان، ولی عہد محمد بن زید ال نہیان کی اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات، دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا، ولی عہد کا دو طرفہ اسٹریٹجک اہمیت پر زور، پاکستان کی تیز رفتار ترقی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار، وزیر اعظم کی مسئلہ کشمیر پر بریفنگ، محمد بن زید ال نہیان زہرانے میں شرکت کے بعد وطن واپس روانہ ہو گئے۔ ابوظہبی کا سپورٹ فنڈ چھوٹے کاروبار اور روزگار کے لیے استعمال کیا جائے گا، مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کہتے ہیں امداد کا اعلان دونوں ملکوں کے درمیان مضبوط اقتصادی تعلقات کا اظہار ہے۔ فردوسہ شکوان نے کہا کہ پاکستان کے خطے میں پوزیشن مستحکم ہو رہی ہے، موجودہ قیادت کو اپنے بچوں کی نہیں بلکہ قوم کی فکر ہے۔ آرمی ایکٹ میں ترمیم کا بل آج قومی اسمبلی میں پیش کر دیا جائے گا، نواز شریف کی ہدایت پر نون لیگ کا بل کی غیر مشروط حمایت کا اعلان، پیپلز پارٹی نے دیگر جماعتوں سے مشاورت کے لیے وقت مانگ لیا، بلاول کا ترمیم کے لیے پارلیمانی قواعد بروئے کار لانے پر زور، پی ٹی آئی کے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس 7 طلب۔ آرمی ایکٹ میں ترمیم کا بل متفقہ طور پر پاس کروانے کا مشن، حکومتی وفد کی نون لیگ کے بعد پیپلز پارٹی کی قیادت سے بھی ملاقات، حکومت اور اپوزیشن کی پارلیمانی مشاورتی کمیٹی کا بھی اجلاس، وزیر قانون فاروق نسیم تیرکا نے اسمبلی کو تفصیلی بریفنگ، مشاورتی کمیٹی آج صبح 10 بجے دوبارہ سر جوڑے گی۔ نئے آرمی چیف کی تعیناتی وزیر اعظم کی سفارش پر صدر کریں گے، آرمی چیف کو 3 سال کی توسیع دی جا سکے گی، آرمی ایکٹ میں ترمیم کا مسودہ اب تک نے حاصل کر لیا، وزیر اعظم کو تینوں سروسز چیفز کی مدت ملازمت میں توسیع کا اختیار حاصل ہوگا، تعیناتی اور توسیع کو عدالت میں چیلنج بھی نہیں کیا جا سکے گا۔ نیب آرڈیننس میں تبدیلی کا مشکل فیصلہ کاروباری طبقے اور بیوروکریٹس کے لیے کیا گیا، نیب سے خوفزدہ بیوروکریسی کا کردار محدود ہو گیا تھا، وزیر اعظم عمران خان کا اسلام آباد میں سول سرونٹ سے خطاب، کہتے ہیں بغیر پڑھے آرڈیننس پر تنقید کرنا افسوسناک ہے، صنعتیں چلیں گی تو پیسہ آئے گا، ملکی آمدن کا آدھا حصہ تو قرضوں کے سود میں چلا جاتا ہے، معاشی استحکام کے لیے گورننس کو بہتر کرنا ہوگا۔ نیازی نیب گٹھ جوڑ نے معیشت اور گورننس کو تباہ کر دیا، ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کے وزیر اعظم کے خطاب پر رد عمل، کہتی ہے کہ نواز شریف نے قرض لیا تو قوم پر لگایا، آپ نے تو 11,000 ارب کا تاریخی قرض لے کر ایک اینٹ بھی نہیں لگائی، عمران خان کے جانے کے بعد یہ صنعت چل سکے گی، بیوروکریٹس اور کاروباری برادری احتساب سے نہیں نیب نیازی گٹھ جوڑ سے خوفزدہ تھی۔
رانا ثناء اللہ سے آمدن سے زائد اثاثوں کی تحقیقات کا آغاز، لیگی رہنما کی نیب میں پیشی، کہتے ہیں حکومت اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے نیب آرڈیننس لائی ہے، نہ پہلے کیس میں کچھ ملا نہ اب ملے گا، احسن اقبال